अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैर आफियत से होंगे। आज हम दुनिया के सबसे ज्यादा आबादी वाले मुल्क की सैर करने जा रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम सैर करेंगे दुनिया के एक ऐसे महल की जिसका दूसरा कोई सानी नहीं, यानी ताज महल की सैर करेंगे। अमृतसर, राजस्थान, दिल्ली, मुंबई और आगरा की सैर करने जा रहे हैं। बहुत से प्यारे भाई जो इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश से ताल्लुक रखते हैं, उन सब की पुरजोर फरमाइश पर वीडियो बनाई जा रही है। आज की वीडियो इंतहाई जबरदस्त और दिलचस्प होने वाली है। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और तमाम दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को जरूर सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलें वीडियो का आगाज करते हैं। इंडिया, जिसका ऑफिशियल नेम रिपब्लिक ऑफ इंडिया है, इसे भारत और हिंदुस्तान के नाम से भी जाना जाता है। जी हाँ, वही भारत जहाँ 331 साल मुगलों ने हुकूमत की और अपने अदवार में इस सरजमीन को फन तामीर का शाहकार बनाया। मोहतरम नाजरीन, ये जनूबी एशिया का एक कदीम और खूबसूरत मुल्क है। इसकी समुद्री सरहदें जनूब में बहीरा हिंद, जनूब मगरिब में बहीरा अरब और जनूब मशरिक में खलीज बंगाल से मिलती हैं। अगर जमीनी सरहदों पर नजर डालें तो मगरिब में पाकिस्तान, शुमाल में चीन, नेपाल और भूटान और मशरिक में बांग्लादेश और म्यांमार से मिलती हैं। इंडिया का कुल रकबा 32,67,263 मुरब्बा किलोमीटर है। रकबे के एतबार से ये मुल्क दुनिया के 7वें नंबर पर आता है और इसके कुल रकबे के 9.6% हिस्से पर पानी मौजूद है, जो कि खूबसूरत दरियाओं, नहरों, नदी नालों और पहाड़ी आबशारों की बदौलत है। नाजरीन, इंडिया की कुल आबादी 1,42,86,27,663 लोगों पर मुश्तमिल है। ये 2023 की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क है। 2011 में ये मुल्क दुनिया के दूसरे नंबर पर आता था। इंडिया का कैपिटल न्यू दिल्ली है, जो कि इंतहाई खूबसूरत और जदीद शहर है। ये एक सियासी, समाजी और इक्तसादी शहर है। इस शहर में मुल्क की पार्लियामेंट मौजूद है और गवर्नमेंट के बहुत से इदारों के हेडक्वार्टर्स भी मौजूद हैं। इस शहर में मौजूद इंडिया गेट इंतहाई मशहूर है, जिसे अंग्रेज हुकूमत ने पहली जंग अजीम में मारे जाने वाले फौजियों की याद में तामीर किया था। ये जंग 1914 से 1921 तक चली और इसमें 74,187 फौजी मारे गए थे। मौजूदा वक्त में यहाँ इंडिया समेत पूरी दुनिया से लोग इसे देखने आते हैं। रोजाना की बुनियाद पर यहाँ हजारों लोग घूमने आते हैं। नाजरीन, इस शहर का कुल रकबा 42.7 मुरब्बा किलोमीटर है और इस शहर की कुल आबादी 2,49,998 लोगों पर मुश्तमिल है, यानी यहाँ 1 किलोमीटर के अंदर 5,900 लोग आबाद हैं। मोहतरम नाज़रीन, अब हम सैर करेंगे ताज महल की, जिसे मुमताज महल भी कहा जाता है। ये मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी सबसे दिल अजीज और प्यारी बीबी के मरने के बाद उसकी याद में बनवाया था। इसीलिए ताज महल को दुनिया की सबसे खूबसूरत प्यार की निशानी मानी जाती है। मुमताज दरअसल मुगल बादशाह शाहजहां की मुशीर खास भी थीं। मुमताज महल के मरने के बाद शाहजहां ने इसकी याद में एक ऐसी इमारत बनाने का इरादा किया जिस जैसी इमारत ना तो दुनिया में मौजूद थी और ना ही क़यामत तक कोई बनाएगा। इस महल को 1632 में बनाना शुरू किया, जिसको बनाने के लिए मुगल बादशाह शाहजहां ने 20,000 के करीब माहिर फन कारीगरों और मजदूरों की एक कसीर तादाद को इस शाहकार की तामीर पर लगा दिया। इन कारीगरों को पूरे हिंदुस्तान और एशिया के कई दूसरे ममालिक से इकट्ठा किया गया, जिन्होंने अपने फन के जरिए इस महल को तामीर किया। इस महल को 21 सालों में तामीर किया गया, यानी 1653 में मुकम्मल कर दिया गया। इस मोहब्बत की निशानी को मुगल फन तामीर का बेहतरीन नमूना समझा जाता है। इस महल को दुनिया के 7 अजूबों में से एक अजूबा भी माना जाता है। ताज महल का गुंबद 40 मीटर ऊंचा है और 4 मीटर मोटा है। इस महल को आज से 400 साल पहले तामीर किया गया। इतने बड़े और मजबूत गुंबद को तामीर करना आज के दौर में भी खासा मुश्किल बल्कि नामुमकिन लगता है। इस गुंबद को मुकम्मल पत्थरों से तामीर किया गया। ताज महल की एक हैरान कुन बात यह भी है कि ये महल सारा दिन अपना रंग बदलता रहता है।
صبح سے شام تک سورج کی روشنی اس محل کے پتھروں سے ٹکرا کر اسے اور بھی خوبصورت اور مختلف رنگوں میں بدلتی رہتی ہے۔ ممتاز کی شادی مغل بادشاہ شاہ جہاں سے 1612 میں ہوئی، جو شاہ جہاں کی سب سے پسندیدہ بیوی تھی، جس کے مشورے کے بغیر شاہ جہاں کوئی بھی کام نہیں کرتا تھا۔ ممتاز 14ویں بچے کی پیدائش کے دوران طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے وفات پا گئیں۔ ممتاز کو عارضی طور پر برہان پور میں دفنا دیا گیا تھا۔ ممتاز محل کی فن تعمیر میں فارسی، ہندوستانی، ترکش اور اسلامی سب کی جھلک نظر آتی ہے۔ سالانہ یہاں لاکھوں لوگ گھومنے کے لیے آتے ہیں۔ یہ انڈیا کی ایک سب سے بڑی ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے۔ آگرہ فورٹ، آگرہ کا قلعہ شہر کا ایک تاریخی قلعہ ہے اور اسے آگرہ کا لال قلعہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس قلعے پر 1530 میں مغل بادشاہ ہمایوں کی تاج پوشی ہوئی تھی۔ بعد میں مغل بادشاہ اکبر نے 1565 میں اس کی عمارت کو اور خوبصورت بنایا اور موجودہ عمارت 1573 میں مکمل ہوئی۔ اسے قلعہ اکبری کے نام سے بھی جانا جاتا تھا۔ انگریزوں کے قبضے سے پہلے اس پر آخری ہندوستانی حکمران مرہٹے تھے۔ 1983 میں یہ قلعہ یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے کا حصہ بنا۔ یہ قلعہ تاج محل سے 2.5 کلومیٹر کی دوری پر شمال مغرب کی جانب واقع ہے۔ اس قلعے کی آخری بار مغل بادشاہ شاہ جہاں نے تزئین و آرائش کی تھی۔ یہ قلعہ آگرہ اتر پردیش میں موجود ہے، جو کہ مغلوں کی بہترین یاد ہے۔ اس قلعے کا کل رقبہ 94 ایکڑ ہے۔ ہمایوں کا مقبرہ، دراصل یہ عظیم و شان عمارت مغل بادشاہ مرزا ناصر الدین محمد کا مقبرہ ہے، عام طور پر ہمایوں کے نام سے مشہور ہے۔ یہ مقبرہ دلی، ہندوستان میں واقع ہے۔ برصغیر پاک و ہند کا پہلا باغی مقبرہ یہی تھا۔ یہ سرخ پتھر سے بنایا جانے والا پہلا مقبرہ تھا۔ اس مقبرے کو 1993 میں یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثہ قرار دیا گیا تھا۔ اس کے مین دروازے سے اندر جاتے ہوئے ایک مقبرہ سوری خاندان کے شیر شاہ سوری کا دربار ہے، جس میں افغان رئیس عیسیٰ خان نیازی کا مقبرہ بھی موجود ہے، جس نے مغلوں کے خلاف جنگ لڑی تھی۔ اسے 1547 میں تعمیر کیا گیا تھا۔ اب ہم سیر کریں گے لال قلعے کی۔ لال قلعہ یا لاہوری گیٹ، محترم ناظرین، یہ دلی ہندوستان کا ایک تاریخی قلعہ ہے جو مغل بادشاہوں کی رہائش گاہ تھی۔ شاہ جہاں نے 12 مئی 1639 کو لال قلعے کی تعمیر شروع کی، جب اس نے اپنا دارالحکومت آگرہ سے دلی منتقل کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس قلعے کو استاد احمد لاہوری نے ڈیزائن کیا تھا، جنہوں نے تاج محل بھی تعمیر کیا تھا۔ یہ مغل فن تعمیر کا ایک شاہکار ہے۔ 1739 میں مغل سلطنت پر نادر شاہ کے حملوں کے دوران اس قلعے کے فن پاروں اور زیورات کو لوٹ لیا تھا۔ 15 اگست 1947 کو جب ہندوستان آزاد ہوا تو ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو نے پہلی مرتبہ ہندوستانی پرچم قلعے کے اوپر لہرایا تھا۔ یہ قلعہ 2007 میں یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج کا حصہ بنا۔ اس قلعے کی اونچائی 108 فٹ ہے۔ ہر سال لاکھوں ٹورسٹ حضرات اس کا وزٹ کرنے کے لیے ضرور آتے ہیں۔ قطب مینار، اسے قطب مینار یا قطب مینار بھی بولا جاتا ہے۔ یہ ایک فتح کا مینار ہے جو دلی کے سب سے قدیم شہر لال کوٹ میں موجود ہے۔ اس مینار کو تومر راجپوتوں نے قائم کیا تھا۔ اس مینار کے اندر 339 سیڑھیاں موجود ہیں جن کے ذریعے اوپر جایا جا سکتا ہے۔ یہ شہر کا سب سے زیادہ دیکھے جانے والا سیاحتی مرکز ہے۔ ستمبر 2023 میں میکسیکو کی 213ویں آزادی کی سالگرہ پر اس مینار پر مختلف روشنیوں کے ذریعے میکسیکو کا جھنڈا روشن کیا گیا تھا۔ بالکل اسی طرح اکتوبر میں ترکی کی 100ویں سالگرہ پر ترکی کا پرچم بھی روشنیوں سے لہرایا گیا تھا۔ اس مینار کی اونچائی 238 فٹ ہے۔ اس مینار کو 1199 میں قطب الدین ایبک نے شروع کیا، پھر اسے 1220 میں اس کے داماد التمش نے مکمل کیا تھا۔ گردوارہ بنگلہ صاحب، یہ گردوارہ دلی ہندوستان میں موجود ہے۔ یہ سکھ مذہب کے قریب بہت اہمیت کا حامل ہے کیونکہ یہاں سکھوں کے 8ویں گرو کرشن کی آرام گاہ موجود ہے اور یہاں کا تالاب بھی مقدس تالاب مانا جاتا ہے۔ اسے پہلی مرتبہ
سکھ جنرل سردار بھگیل سنگھ نے 1783 میں ایک چھوٹے سے مزار کے طور پر قائم کیا تھا۔ یہ ایک انتہائی خوبصورت عمارت ہے، ٹورسٹ حضرات اس کا وزٹ ضرور کرنے کے لیے آتے ہیں۔ امبر فورٹ راجستھان۔ امبر فورٹ راجستھان کا ایک مشہور قلعہ ہے جو 4 اسکوائر کلومیٹر کے اندر پھیلا ہوا ہے۔ یہ راجستھان جے پور میں ایک پہاڑی پر واقع ہے۔ اس کے ساتھ ایک جھیل ہے جو محل کے لیے پانی کا مین ذریعہ ہے۔ یہ راجستھان کی سب سے مشہور ٹورسٹ ڈیسٹینیشن ہے۔ محترم ناظرین، انڈیا کا سب سے بڑا شہر ممبئی ہے جو جدید اور قدیم ورثے کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ اس شہر میں تاج محل ہوٹل موجود ہے جو پوری دنیا میں اپنی ایک الگ پہچان رکھتا ہے۔ گیٹ وے آف انڈیا بھی اسی شہر میں موجود ہے۔ انڈیا کے دی ورلڈ ٹاور بھی اسی شہر میں موجود ہیں۔ اس شہر کو بہت سے ناموں سے جانا جاتا ہے، جیسے کہ کبھی نہ سونے والے لوگوں کا شہر، خوابوں کا شہر اور 7 جزیروں والا شہر۔ اس شہر کا کل رقبہ 603.4 مربع کلومیٹر ہے اور اس شہر کی کل آبادی 2011 کی آخری رپورٹ کے مطابق 1,24,42,373 لوگوں پر مشتمل ہے۔ یہاں 1 کلومیٹر کے اندر 21,000 لوگ رہتے ہیں، یعنی جگہ کم ہے لیکن لوگ بہت زیادہ ہیں۔ ممبئی ایک اوپن سٹی ہے۔ یہاں کی نائٹ لائف پورے انڈیا میں انتہائی مشہور ہے۔ یہاں آپ کو بے شمار ڈانس کلبز، نائٹ بارز اور شراب خانے بآسانی مل جائیں گے۔ اس شہر میں غیر ملکی سیاح بہت شوق سے سٹے کرتے ہیں۔ یہاں کی بیچز بھی انتہائی مصروف ترین ہوتی ہیں۔ ممبئی کی لڑکیاں انتہائی فیشنیبل ہوتی ہیں اور انتہائی اوپن ہوتی ہیں۔ ممبئی میں آپ کو بے شمار گناہوں کے اڈے مل جائیں گے۔ یہ انڈیا کا سب سے زیادہ اور دنیا کا 6واں سب سے زیادہ آبادی والا شہر ہے۔ اس شہر میں ایک قدرتی بندرگاہ بھی موجود ہے جس کے ذریعے سالانہ لاکھوں ڈالرز کی امپورٹ ایکسپورٹ کی جاتی ہے۔ اس شہر کو الفا ورلڈ سٹی کا نام بھی دیا گیا۔ پورے ایشیا میں ممبئی سب سے زیادہ ارب پتی لوگوں کا شہر مانا جاتا ہے۔ اب ہم سیر کرنے جا رہے ہیں بادشاہوں کی سرزمین راجستھان کی۔ یہ ہندوستان کی رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑی اور آبادی کے لحاظ سے 7ویں سب سے بڑی ریاست ہے۔ یہ ریاست عظیم ہندوستانی صحرا پر مشتمل ہے۔ یہ ریاست شمال مغرب کی جانب سے پاکستان، پنجاب اور مغرب میں سندھ اور ستلج کے ساتھ اشتراک کرتی ہے۔ راجستھان میں ہی ماہی بجاج ساغر ڈیم بھی موجود ہے جو انڈیا کے بڑے ڈیموں میں شمار ہوتا ہے۔ راجستھان کا کلچر باقی تمام ریاستوں سے مختلف اور دیسی ہے۔ یہاں آپ کو خوبصورت صحرا دیکھنے کو ملیں گے۔ یہاں کی لڑکیاں قدرتی خوبصورتی رکھتی ہیں اور انتہائی اٹریکٹیو ہوتی ہیں۔ راجستھان میں بالی ووڈ کی بے شمار فلمیں بنائی جاتی ہیں۔ راجستھان کا کل رقبہ 3,42,293 مربع کلومیٹر ہے اور یہاں کی کل آبادی 2011 کی آخری رپورٹ کے مطابق 6,85,48,437 لوگوں پر مشتمل ہے۔ یہاں 200 لوگ 1 کلومیٹر کے اندر آباد ہیں۔ محترم ناظرین، شملہ۔ اگر آپ نے سوئٹزرلینڈ کا مزہ انڈیا میں لینا ہے تو شملہ کا وزٹ ضرور کریں۔ یہ انڈیا کا اسٹیٹ کیپٹل ہے۔ اسے کوئین آف ہلز بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک انتہائی ٹھنڈا علاقہ ہے اور انتہائی خوبصورت ہے۔ اس کا کل رقبہ 353.34 مربع کلومیٹر ہے اور اس کی کل آبادی 1,69,578 لوگوں پر مشتمل ہے۔ یہ ایک انتہائی خوبصورت اور فل آف نیچر علاقہ ہے۔ ہر سال 5 کروڑ سے زائد لوگ یہاں کا وزٹ کرتے ہیں۔ ناظرین، انڈیا کی صرف 2 آفیشل زبانیں ہیں، ہندی اور انگلش، لیکن ان کے علاوہ 447 دوسری زبانیں بھی بولی جاتی ہیں۔ اگر نظر ڈالیں یہاں کے لوگوں کے مذہب پر تو 2011 کی رپورٹ کے مطابق یہاں 79.8% کے ساتھ ہندو سب سے زیادہ ہیں، 14.2% اسلام، 2.3% کرسچن، 1.7% سکھ، 0.7% بدھزم، 0.4% جینزم، 0.23% ان ایفیلیٹڈ اور باقی 0.65% لوگ دوسرے مذہبوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ انڈیا کی سرزمین انتہائی زرخیز ہے کہ یہاں دنیا کی ہر فصل ہوتی ہے۔ انڈیا کی ایک بہت بڑی تعداد کھیتی باڑی سے تعلق رکھتی ہے۔
इंडिया हर साल करोड़ों डॉलर्स की एशिया जैसे गंदम, चावल, कपास, नारियल, गन्ना, मकई, आलू, प्याज और बेशुमार सब्जियां दूसरे मुल्कों को भी फरोख्त करता है। इंडिया का सालाना जीडीपी 3.937 ट्रिलियन डॉलर है और यहाँ के लोगों की फीकस आमदनी 10,123 डॉलर्स है। मजबूत आमदनी के लिहाज से ये दुनिया के तीसरे नंबर पर और फीकस आमदनी के लिहाज से 125वें नंबर पर आता है। इंडिया में तालीम का निजाम बहुत जबरदस्त है, लेकिन गुर्बत होने की वजह से एक बहुत बड़ी तादाद तालीम हासिल नहीं कर पाती। माँ बाप छोटे छोटे बच्चों को काम पर लगा देते हैं जिनके जरिए घर का गुजर बसर होता है, लेकिन मौजूदा वक्त में सोशल मीडिया की बदौलत लोग बहुत कमा रहे हैं। नौजवान यंग लड़के मिलकर यूट्यूब, इंस्टाग्राम और टिकटॉक पर अपना कंटेंट बनाकर अच्छा खासा कमा रहे हैं। इंडिया में मेडिकल का शोबा बहुत जबरदस्त है। दुनिया के तमाम मुल्कों में आपको इंडियन डॉक्टर्स और नर्सेज देखने को मिलेंगी जो कि इंतहाई आला तजर्बाकार होते हैं। इंडिया के अंदर जो लोग गरीब हैं वो इलाजात नहीं करवा सकते, अलबत्ता अच्छे डॉक्टर्स हर जगह अवेलेबल हैं। इंडिया में बस ट्रांस और टैक्सी का बेहतरीन और खस्ता हाल दोनों मौजूद हैं। लोग ज्यादातर बस का सफर करते हैं। यहाँ ट्रेन और मेट्रो भी चलती है जो मुल्क का सबसे बड़ा पैसेंजर सप्लाई महकमा है। हर साल करोड़ों लोग रेल का सफर करते हैं। नाजरीन, ट्रेन पाकिस्तान में भी आती है और पाकिस्तान से इंडिया में भी जाती है। रोजाना की बुनियाद पर लाखों लोग ट्रेन का सफर एक शहर से दूसरे शहर करते हैं। इंडिया और पाकिस्तान की अवाम एक दूसरे के लिए सुलह रहमी और मोहब्बत रखती है। हुकूमती सतह पर थोड़े बहुत सख्त लहजे इस्तेमाल किए जाते हैं, अदरवाइज कुछ भी ऐसा नहीं है। हर साल लाखों सिख पाकिस्तान गुरु नानक हाजिरी के लिए आते हैं और यहाँ खूब इंजॉय भी करते हैं। सब एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते हैं। इंडिया का कॉलिंग कोड +91 है और इंटरनेट डोमेन नेम .in है। मोहतरम नाजरीन, इंडिया अपना आज़ादी का दिन 15 अगस्त 1947 को मनाता है। इस दिन मुल्क में खूब जश्न होता है, शराब खुलेआम चलती है, लेकिन हुकूमत से बच बचा कर। इंडिया बॉलीवुड की फिल्में एशिया में बहुत चलती हैं। हर साल बेशुमार फिल्में लॉन्च होती हैं और अरबों रुपए का बिजनेस भी करती हैं। इंडिया के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं, जिसके पास मुल्क के ज्यादातर इख्तियारात मौजूद हैं। मोदी के आने के बाद इंडिया ने आलमी सतह पर बहुत तरक्की की। हाल ही में इंडिया ने अपना स्पेसशिप चांद पर उतारा, जो कि एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। हिंदू मजहब का एक बहुत बड़ा त्योहार जिसे होली कहा जाता है, इसे हिंदू लोग पूरी दुनिया में मनाते हैं और इंतहाई जोशो खरोश के साथ मनाते हैं। जैसा कि मुसलमान अपनी ईद का दिन मनाते हैं, ऐसे ही ये लोग होली भी मनाते हैं। इस दिन लोग एक दूसरे पर रंग फेंकते हैं, मिठाइयाँ बांटते हैं और मेहमान नवाजी करते हैं। लोग इस दिन का सारा साल इंतजार करते हैं और खूब इंजॉय करते हैं। मोहतरम नाज़रीन, बेशक पाकिस्तान और इंडिया अलहदा अलहदा हैं, लेकिन आज से कुछ अरसा पहले बरे सगीर पाको हिंद की सरजमीन सिर्फ एक सरजमीन कहलाती थी, जो कि भारत के नाम से मशहूर थी। लोग एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते थे, इंतहाई प्यार मोहब्बत से जिंदगी गुजारते थे। जब 1947 में इंडिया और पाकिस्तान अलहदा अलहदा हुए तो लाखों लोग पाकिस्तान आ गए और बहुत से मुसलमान इंडिया में ही रह गए। आज भी हजारों की तादाद में ऐसी फैमिलीज मौजूद हैं जिनके रिलेटिव्स इंडिया और पाकिस्तान में मौजूद हैं, जो कि एक दूसरे को मिलने के लिए बहुत कोशिश करते हैं और हमेशा अपनों को याद करके रोते भी हैं और अच्छी अच्छी दुआएं भी देते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात से दुआ है कि मुल्क पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान इत्तेफाक सलूक पैदा करे, मोहब्बत पैदा करे और मिलजुल कर भाईचारे के साथ जिंदगी गुजारने का तरीका अता फरमाए। तो मोहतरम नाज़रीन, ये थी आज की हमारी हिंदुस्तान, भारत, इंडिया के ऊपर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। भारत क्योंकि बहुत बड़ा है, इसलिए यहाँ की बहुत सी चीजों को, बहुत सी डॉक्यूमेंट्री को, हिस्ट्रिकल प्लेसेस को कवर करना नामुमकिन है। इंशाल्लाह बहुत जल्द हम अपनी सेकंड वीडियो में भारत के बाकी तमाम प्लेसेस का विजिट भी करवाएंगे। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा और तमाम दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल क्लॉकवर्क को सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करें, ताकि हम आपके लिए एक तवील मेहनत के बाद ऐसी और बहुत सी खूबसूरत वीडियोस लाते रहें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली और बेहतरीन वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज नासिर, खुदा हाफिज।